की शम्मा लिए फिर जगमगाया है, ज़हनी आज़माइश देखो फिर से आया है। इल्म की शम्मा लिए फिर जगमगाया है, ज़हनी आज़माइश देखो फिर से आया है, आज़माइश देखो फिर से आया है। इल्म की शम्मा लिए फिर जगमगाया। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश सीजन 15 एक बार फिर लेकर हाजिर हैं। बढ़ते बढ़ते हमारा ये माशाअल्लाह अब 12वां एपिसोड हो गया है। जी हाँ, 12वीं शरीफ की निस्बत से 12वां और बड़ा स्पेशल एपिसोड भी है। वो क्यों है वो कुछ देर बाद आपको बताएंगे। खास ऐलान है, आज एक खास चीज़ दिखानी है, एक नहीं बल्कि 3 खास चीज़ें दिखानी हैं और इंशाअल्लाह जी इंशाअल्लाह मदनी चैनल के नाजरीन भी देखेंगे, हाजरीन इंशाअल्लाह देखेंगे भी और अल्लाह ने चाहा कुछ ना कुछ उससे बरकतें भी लूटेंगे। तो इंशाअल्लाह प्रोग्राम में आगे आप देखेंगे। और आज मुकाबला यूं भी खास है कि 2 टीमों के दरमियान नहीं बल्कि 3 टीमों के दरमियान है। इन तीनों टीमों के पास आज आखिरी मौका होगा आगे बढ़ने का, क्योंकि इसके बाद 2 टीमें हमसे जुदा हो जाएंगी और एक टीम यानी 12वीं टीम अगले राउंड के लिए क्वालिफाई कर जाएगी। गुजारिश करूंगा तीनों टीमों से तशरीफ लाएं, अपनी जगह आकर तशरीफ रखें। जी, रावला कोट कश्मीर से आने वाले भी हैं, आज शेखुपुरा पंजाब से आने वाले भी हैं और पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से भी टीम आई है। तीनों टीमों से इंशाअल्लाह तारुफ भी लेंगे, मगर उससे पहले आपको बताते हैं गुज़िश्ता कल जो मुकाबला हुआ 2 टीमों के दरमियान कैसा रहा, कौन आगे गए और कौन आज हमारे साथ यहाँ आ गए। आइए देखते हैं। मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश सीजन 15 एक बार फिर लेकर हाजिर हैं और आज 11वां सिलसिला है। बुर्दबारी किसे कहते हैं? बुर्दबारी ये जल्दबाजी का उल्ट है। सब्र और तहम्मुल को बुर्दबारी कहते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। पलटता है जो जाहिर उससे कहता है नसीब उसका। अरे गाफिल कज़ा बेहतर यहाँ से फिर के जाने से। जवाब दुरुस्त दे दिया है। गुजरांवाला वाले 4 नंबर से आगे हैं। अब रावला कोट वालों को कुछ करना होगा और जबरदस्त करना होगा। कश्ती नूह जन्नत से नहीं आई थी। सही। एक उंगली से खाना शैतान का तरीका है। सही। शबे महराज रमजान के पहले अशरे में आती है। शबे महराज रमजान के पहले अशरे में आती है। सूरह फातिहा तीसरे पारे में नहीं है। सही। इमाम ज़ैनुल आबिदीन हज़रत इमाम हुसैन के भतीजे हैं। गलत। जनाब 5 के 5 सही जवाब दे दिए हैं। हसीब ने तो अपने हिस्से का काम कर दिया है, मगर अब मदरसतुल मदीना के उस्ताद साहब के ऊपर सारा मामला है। अगर ये 2 सही जवाब भी दे देते हैं तो गुजरांवाला वाले जीत जाएंगे। अगर 5 गलत कर गए तो मुश्किल हो जाएगा। चले जनाब, जिन्नात को आग से पैदा नहीं किया गया। सही। सबसे पहले मर्दमशुमारी सैयदना फारूक आजम ने करवाई। सही। हजरत सिद्दीक अकबर के वालिद माजिद का नाम उस्मान और उनकी कुन्नियत अबू कहाफा थी। सही। जो शख्स सूरह वाक़िया को हर रात पढ़े वो फाके से हमेशा महफूज रहेगा। सही। अहादीसे कुदसिया की तादाद 200 से ज्यादा है। सही। अल्लाहु अकबर। जनाब देखना ये है, 4 सही जवाब दे दिए हैं। इसका मतलब आज का मुकाबला गुजरांवाला वाले जीत गए हैं। बड़ा जबरदस्त मुकाबला हुआ, मगर आखिरकार गुजरांवाला वाले आगे बढ़ गए हैं। दोनों टीमों से गुजारिश आगे तशरीफ लाएं। रावला कोट वाले अच्छी तैयारी करके फिर आएं। जनाब रावला कोट वाले पीछे रहे और गुजरांवाला वाले आगे चले गए, मगर आज रावला कोट भी है, इस्लामाबाद भी है, शेखुपुरा भी है। 3 टीमें हैं और एक टीम ने आगे जाना है। नाज़रीन आइए तीनों टीमों से तारुफ हासिल करते हैं। रावला कोट के इस्लाम भाई अपना अपना नाम बताएं और क्या मसरूफियात हैं बताएं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम साकिब जमाल है, वालिद साहब का नाम जमालुद्दीन है। मैं जामिअतुल मदीना बाग आज़ाद कश्मीर का मैं 3rd ईयर का तालिब इल्म हूँ।
मेरी सिलेक्शन रावला कोट से हुई थी। माशाल्लाह, बाग से आए हैं सब। अगले इस्लामी भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोहम्मद हसीब अत्तारी, वालिद साहब का नाम नसीर अहमद है। मेरा ताल्लुक़ लाहौर शहर से है। जामिअतुल मदीना माल रोड का 6th ईयर का तालिब इल्म। माशाल्लाह जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम आकाश मतलूब वल्दियत मतलूब हुसैन, मेरी रावला कोट टीम से सिलेक्शन हुई है। मेरा ताल्लुक़ कश्मीर से है और ज़ेर तलीम जामिअतुल मदीना फैज़ान पीर शाह गाज़ी जब्बी जातला में दर्जा सानिया का तलब इल्म हूँ। माशाल्लाह। चले जनाब, अब मेरी तरफ शेखुपुरा के इस्लामी भाई हैं बाईं तरफ, इनके नाम और इनकी तारुफ हासिल करते हैं जी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम अब्दुल बासित अत्तारी बिन मोहम्मद अरशद है। मैं जामिअतुल मदीना में 4th ईयर का तालिब इल्म हूँ और मेरी सिलेक्शन शेखपुरा में हुई जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम मोहम्मद अबू बकर कादरी बिन एजाज अहमद है और मैं जामिअतुल मदीना में 7वें दर्जे का तालिब इल्म हूँ और मेरी सिलेक्शन अल्हम्दुलिल्लाह शेखपुरा टीम से हुई। जी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम मोहम्मद शाहज़ेब अत्तारी बिन मोहम्मद रज़ाक है और मैं जामिअतुल मदीना में दर्जा सादिसा का तालिब इल्म हूँ और शेखपुरा टीम से मेरी सिलेक्शन हुई। माशाल्लाह। इस्लामाबाद वाले इस्लामी भाई जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम अस्सलाम व वबरकातुहू। रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम सैयद बिलाल शाह है। वालिद मोहतरम का नाम सैयद मिस्कीन शाह। अल्हम्दुलिल्लाह करीम जामिअतुल मदीना फैज़ान सहाबा अलीपुर फराश में 3rd ईयर का स्टूडेंट हूँ और मेरी इस्लामाबाद से ही सिलेक्शन हुई है। माशाल्लाह जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सजील अहमद अत्तारी, वालिद साहब का नाम मोहम्मद अमीर है और मैं ग्राफिक डिज़ाइनिंग करता हूँ। तंजीमी तौर पे शोभा मदनी चैनल आम करें की ज़िम्मेदारी है और मेरी सिलेक्शन इस्लामाबाद से हुई है। माशाल्लाह जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम उबैद रज़ा अत्तारी है। मेरे वालिद साहब का नाम वक़ार अहमद मदनी है। मैं जामिअतुल मदीना फैज़ान गौसे आज़म हज़रो अटक में 3rd ईयर का तालिब इल्म हूँ और साथ में मदरसतुल मदीना बालिगान में पढ़ाने की जिम्मेदारी है। चले जनाब, तीनों टीमों का तारुफ भी हो गया। आज बताते हैं आपको मुकाबला किन किन सेगमेंट्स पर मुश्तमिल है। इल्म की शम्मा लिए फिर जगमगाया है। इल्म नूर है, इश्क के बोल आखिर दुरुस्त क्या है, गुलदस्ता हदीस, किबला अव्वल, एक नजर इधर भी, सफर है मगर अकेले। आइए शुरू करते हैं नाजरीन, पहला राउंड जिसका नाम है इल्म नूर है। जनाब, तीनों टीमों से अर्ज करूंगा, चूंकि अब 3 टीमें हैं तो सवाल 5-5 नहीं 3-3 होंगे। कोशिश कीजिएगा गलती ना हो, क्योंकि जब सवाल कम होते हैं तो दोबारा रिकवर करना मुश्किल हो जाता है। उम्मीद तो बड़ी है कि तैयारी बहुत तगड़ी करके आए होंगे, मगर इसी का नाम ज़हनी आजमाइश है। बाज़ औक़ात याद होता है मगर जब सामने सवाल होता है तो जहन में नहीं आता, क्योंकि 25 सेकंड में ही जवाब देना है। रावला कोट वालों से सवाल है, क्या नमाज असर के बाद कुरान पाक पढ़ सकते हैं? देखो फिर से आया है। इल्म की शम्मा लिए फिर जगमगाया है। ज़हनी आज़माइश देखो फिर से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नमाज असर के बाद कुरान मजीद पढ़ सकते हैं। अलबत्ता गुरूब आफ्ताब से 20 मिनट पहले कुरान पाक नहीं पढ़ना चाहिए। गुरूब आफ्ताब और सुबह सूरज निकलने के बाद 22 मिनट बाद और जुमे दिन के बाद दोपहर के वक्त जो मकरूह वक्त होता है, इन औकात में कुरान पाक नहीं पढ़ना चाहिए। अगर कोई पढ़ेगा तो इसमें गुनाह भी नहीं होगा। जी हाँ, नमाज असर के बाद तिलावत कर सकते हैं, अलबत्ता सूरज डूबने से 20 मिनट पहले, सूरज निकलने के 20 मिनट बाद और निस्फुन नहार शरई से लेकर जोहर का वक्त शुरू होने तक ये 3 औकात मकरूह हैं। यानी बेहतर ये है कि इस दौरान तिलावत कुरान नहीं करना चाहिए, बल्कि दीगर जिक्र व अस्कार करें। लेकिन अगर कोई कुरान पाक की तिलावत करता है तो भी जायज़ है, इसमें गुनाह नहीं होगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब शेखुपुरा वालों की बारी है। अगर गलत जगह पार्किंग की और लोगों को तकलीफ हुई तो क्या ये भी हुकूक आम्मा तलफ करना कहलाएगा? इल्म की शम्मा लिए फिर जगमगाया है। ज़हनी आज़माइश देखो फिर से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अगर किसी ने गलत जगह पर और इससे लोगों को तकलीफ होती है तो ये भी हुकूक आमा
तलफ करना कहलाएगा। जी जनाब, हुकूक आम्मा तलफ करना कहलाएगा। आजकल जिसकी जिधर मर्जी पार्किंग करके चले जाते हैं, चाहे किसी की गाड़ी ब्लॉक हो जाए, किसी का दरवाजा ब्लॉक हो जाए, वो घर से ही ना निकल सके, ऐसा नहीं करना चाहिए। पार्किंग करनी है तो ये देख कर कीजिए कि किसी को तकलीफ ना हो। जो पार्किंग की प्रॉपर जगह है वहां पार्किंग कीजिए, वरना ऐसा ना हो कि इसकी वजह से भी हम गुनाहगार हों। जवाब दुरुस्त दे दिया है। टूटे हुए बर्तनों में खाना जायज है या नाजायज है? इल्म की शम्मा लिए फिर जगमगाया है, ज़हनी आज़माइश देखो फिर से आया है। इल्म की शम्मा टूटे हुए बर्तनों में खाना जायज है या नाजायज है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टूटे हुए बर्तनों में खाना जायज़ है। अलबत्ता जिस तरफ से बर्तन टूटा हुआ है या दरार पड़ी हुई है, उस तरफ से बर्तन को, उस तरफ से प्याले, मिसाल तौर पर प्याला, तो उस तरफ से उससे पानी पीना मकरूह है, और उसके अलावा दूसरी तरफ से इस्तेमाल करें तो उसमें कोई हर्ज नहीं। जी जनाब, गुनाह नहीं है, लेकिन अगर जहां दरार पड़ गई है या टूटा हुआ है, क्रैक है, तो उस तरफ से नहीं खाएं, दूसरी तरफ से खाएं, क्योंकि उस तरफ से अगर खाएंगे या पिएंगे तो ये मकरूह है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बदनिगाही आजकल बड़ी आम हो गई है, तो बताइए बदनिगाही से खुद को बचाने के लिए क्या तसव्वुर कायम किया जाए? देखो फिर से आया है, इल्म की शम्मा लिए फिर जगमगाया है। बहुत ज्यादा बदनिगाही में लोग मुब्तला हैं। अगर बदनिगाही से बचना है तो क्या तसव्वुर कायम किया जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत सैयदना जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह इरशाद फरमाते हैं, अगर तुम्हारा कहीं बदनिगाही करने को दिल करे तो उससे पहले ये तसव्वुर कर लेना कि मुझे भी कोई देख रहा है। हाय हाय, कितनी अहम बात फरमाई है। गौर कर लो कि जब तुम किसी गलत जगह को देख रहे हो, बदनिगाही कर रहे हो, तो कोई है जो तुम्हें देख रहा हो। तो यहाँ मुराद अल्लाह पाक की ज़ात है। अल्लाह मुझे और आपको ऐसा खौफ नसीब फरमाए कि जब गुनाह का इरादा हो, दिल से आवाज़ आ जाए कि अल्लाह देख रहा है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। फरिश्तों को अल्लाह पाक की बेटियां कहना कैसा? शेखुपुरा वालों से सवाल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़रिश्तों को अल्लाह तबारक व तआला की बेटियां कहना कुफ़र है। फ़रिश्तों को अल्लाह पाक की बेटियां कहने वाला शख्स दायरे इस्लाम से खारिज हो जाएगा, मुर्तद हो जाएगा। अगर उसने निकाह भी किया हुआ है तो निकाह भी टूट जाएगा, अब दोबारा नए सिरे से निकाह भी करना पड़ेगा और तौबा करके तजदीद ईमान भी करना पड़ेगा। फरिश्तों को अल्लाह पाक की बेटियां कहना खालिस कुफर है। ये कुछ मज़ाहिब में या कुछ लोगों का ये अकीदा है, मुसलमानों का ऐसा कोई अकीदा नहीं। अल्लाह पाक है, ना उसकी कोई औलाद है, ना वो किसी से पैदा हुआ है। सूरह इखलास में अकीदा तौहीद को बड़े वाज़ेह अंदाज में बयान कर रही है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जनाब, इस्लामाबाद वालों से सवाल है। हमारे इंसानों के, मुसलमानों के मुफ्तियान किराम पर तो बहुत हम गौर करते हैं, क्या जिन्नों का भी कोई मुफ्ती है? और अगर कोई है तो वो किसको कहा जाता है? जिन्नात का मुफ्ती किसको कहा जाता है? आज़माइश देखो फिर से आया है, इल्म की शम्मा लिए फिर जगमगाया है। ज़हनी आज़माइश देखो फिर से आया है, इल्म की शम्मा लिए फिर 7 सेकंड रह गए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत सैयदना अहनफ बिन कैस रज़ियल्लाहु अन्हु को मुफ्ती सकलैन यानी हज़रत उमर बिन मोहम्मद नसफ़ी अलैहि रहमतुल्लाहिल कवी, ये मुफ्ती सकलैन थे, यानी जिन्नात और इंसान दोनों ही उनसे फतवा लेते और मसाइल दरियाफ्त करते थे। याद रहे, कुछ लोगों का नाम सकलैन होता है। सकलैन के माना ये जमा है जिन्नात और इंसान की। सुभान अल्लाह। हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम वो यूँ समझिए कि हाँ, ये यानी दोनों की तस्नियाँ, दोनों मिला लें तो दोनों को मुरक्कब कह लें, दोनों जब मिल जाते हैं तो ये सकलैन कहलाते हैं। और सुभान अल्लाह, नबी पाक सकलैन के भी आका हैं, जिन्नात के भी आका हैं, इंसान के भी आका हैं। सुभान अल्लाह, इसीलिए गौसे आज़म को गौसुस सकलैन भी कहा जाता है। सुभान अल्लाह, मेरे गौस के सुभान अल्लाह जिन्नात भी मुरीद थे, इंसान भी मुरीद थे और फैज़ान जारी था। जवाब दुरुस्त दे दिया है, बल्कि जवाब अब्दुल हबीब ने दुरुस्त दिया है। हाँ, इनसे गलती हो गई है और इनका जवाब गलत है। 2 नंबर इनके नहीं मिलेंगे इनको। अच्छा जनाब, अब रावला कोट वालों से एक ऐसा सवाल है कि जिसमें 3 ऑप्शन दिए जाएंगे। नमाज के अहकाम किताब में अमीर अहले सुन्नत के कितने रिसाले मौजूद हैं? 12, 10 या 8? नमाज के अहकाम किताब में अमीर अहले सुन्नत के कितने रसाइल मौजूद हैं? 12, 10 या 8? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
अमीर अहले सुन्नत की किताब नमाज के अहकाम में 12 रिसाले 12 रिसाले मौजूद हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। 7वीं मंजिल में कितनी सूरतें हैं? कुरान पाक की 7 मंजिलें हैं। 7वीं मंजिल में कितनी सूरतें हैं? 60 सूरतें, 65 सूरतें या 62 सूरतें? हाफिज कुरान होंगे तो शायद उनके लिए आसान होगा। 7वीं मंजिल में कितनी सूरतें हैं? हाफिज भी वो जो मंजिल के साथ कुरान पढ़ता हो। 60, 65 या 62? जी जल्दी कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आखिरी मंजिल में 65 सूरतें हैं। 65 सूरतें हैं। कमाल कर दिया, जवाब दुरुस्त दे दिया है। इस्लामाबाद वाले बताएं, इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु की विलादत कब हुई थी? 10 रमजान, 5 शाबान या 10 शाबानुल मुअज्जम? इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु की विलादत कब हुई? 10 रमजान, 5 शाबान या 10 शाबान? 4 सने हिजरी तो था, लेकिन तारीख बतानी है। पहला ऑप्शन कौन सा? 10 रमजान, 5 शाबान या 4 शाबान? 10 सेकंड रह गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो की विलादत 5 शाबान को। 5 शाबानुल मुअज्जम, 4 सने हिजरी। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जनाब ये सेगमेंट हमारे पास से तो खत्म हुआ, अब बारी हाजरीन की है। देखें जनाब हमारे क्या शफीक भाई सवाल लाए हैं और आपको क्या तहफ़ देते हैं। जी हाजरीन से सवाल, हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु की वालिदा का नाम क्या है? देखो फिर से आया है, इल्म की शम्मा लिए फिर जगमगाया है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मुल खैर फातिमा। जी उम्मुल खैर तो ठीक है, उम्मुल खैर सलमा ये दुरुस्त जवाब है, तो मान लें? मान लेते हैं। चलें, आज वैसे भी ज़हनी आजमाइश स्पेशल है तो स्पेशली मान लेते हैं इंशाल्लाह, और इनको गुफ्तगू के आदाब किताब तोहफे में दी जा रही है। आइए नाजरीन चलते हैं हमारे स्कोर बोर्ड की तरफ। पहला सेगमेंट खत्म हुआ और देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड क्या बता रहा है। 6 नंबर शेखुपुरा, 4 इस्लामाबाद और 6 रावलाकोट। अगला सेगमेंट बहुत ही खूबसूरत सेगमेंट है जिसका नाम है इश्क के बोल। कुछ सुना दे इश्क के बोलों में रज़ा, कुछ सुना दे इश्क के बोलों में रज़ा, मुश्ताक सोज़े जिगर की है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। पहला रावलाकोट के इस्लामी भाइयों से शेर सुनेंगे। खुदाए पाक की चाहेंगे अगले पिछले खुशी, खुदाए पाक खुशी उनकी चाहता हो, खुदाए पाक खुशी उनकी चाहता होगा। जवाब दुरुस्त दे दिया। जनाब शेखुपुरा वालों सवाल है, आज जो ऐब किसी पर नहीं खुलने देते, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो ऐब किसी पर नहीं खुलने देते, कब वो चाहेंगे मेरी हश्र में रुसवाई हो, कब वो चाहेंगे मेरी हश्र में रुसवाई हो। जवाब दुरुस्त दे दिया। आज जो किसी पर नहीं खुलने देते, आज जो किसी पर नहीं खुलने देते, कब वो चाहेंगे मेरी हश्र में रुसवाई हो, कब वो चाहेंगे मेरी हश्र में रुसवाई हो। जनाब इस्लामाबाद वालों सवाल है,
मर ही जाऊं मैं अगर इस दर से जाऊं दो कदम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मर ही जाऊं जो इस दर से जाऊं दो कदम, क्या बचे बीमारे गम कुर्बे मसीहा छोड़कर। अब जरा इस शेर को जरा समझिएगा। नबी पाक तो हमारे मसीहा हैं, उनके दर से इलाज होता है, और मैं बीमारे गम हूं, अगर आका के दर से दूर हो गया तो फिर बचना कैसे है। फरमाते मर ही जाऊं मैं अगर इस दर से जाऊं दो कदम, क्या बचे बीमारे गम कुर्बे मसीहा छोड़कर। जवाब दुरुस्त दे दिया है। मर ही जाऊं मैं इस दर से जाऊं दो कदम, मर ही जाऊं मैं अगर इस दर से जाऊं दो कदम, क्या बचे बीमारे हम कुर्बे मसीहा छोड़ कर। जनाब रावला कोट वालों सवाल है, कौफ से, मोटी कौफ जो है दो नुक्ते वाली, उससे शुरू होने वाले आला हज़रत के कितने कलाम हैं जो शुरू होते हैं। जगमगाया है ज़हनी आज़माइश देखो फिर से आया है, इल्म की शम्मा लिए फिर जगमगाया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कौफ से एक शेर शुरू होता है, एक कलाम शुरू होता है। एक कलाम। कौन सा? काफिले ने सूए तैबा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काफिले ने सोए तैबा कमर आराई की, मुश्किल आसान मेरी इलाही तन्हाई की। मुश्किल आसान इलाही मेरी तन्हाई की। अल्लाह वो दिन लाए कि काफिला फिर जो है वो सूरे तैबा कमर आराई करे, फिर काफिला तैयार हो और मदीने रवानगी हो जाए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जनाब अबू बकर भाई भी हैं, अब्दुल बासित भाई भी हैं, शाहजेब भाई भी हैं शेखुपुरा से। बताइए या से शुरू होने वाले कलामों की तादाद। देखो फिर से आया है, इल्म की शम्मा लिए। या से 9 कलाम शुरू होते हैं। जनाब कोई एक कलाम बताइए। या इलाही हर जगह तेरी अता का साथ हो, जब परे मुश्किल शहे मुश्किल कुशा का साथ। या इलाही हर जगह तेरी अता का साथ हो, जब पड़े मुश्किल शहे मुश्किल कुशा का साथ हो। जवाब दुरुस्त दे दिया है। या इलाही हर जगह तेरी अता का साथ हो, या इलाही हर जगह तेरी अता का साथ हो, जब पड़े मुश्किल शहे मुश्किल कुशा का साथ हो। हा से शुरू होने वाले कलाम आला हजरत के दीवान हदाई के बख्शिश में हा नहीं है, हा है, हाथी वाली हा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हा से हदायत के बख्शिश में आला हजरत के 3 कलाम हैं। जी कोई एक शेर भी सुना दें। है कलाम में इलाही में शम्स दुहा, तेरे चेहरा नूर फ़ज़ा की कसम, कसम शब तार में राज ये था कि हबीब की जुल्फ़े दोता की कसम शब तार में राज ये था कि हबीब की जुल्फ़े दोता की कसम। जवाब दुरुस्त दे दिया है। कलाम इलाही में शम्स दुहा, तेरे चेहरा नूर फ़ज़ा की कसम, कसम शब तार में राज ये था, कसम शब तार में राज ये था कि हबीब की जुल्फ़े दोता की कसम। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। चले जनाब
اب شعر وہ ہوگا جو اسکرین پر کچھ دکھایا جائے گا اور اس سے شعر پوچھنا ہے، پہنچنا ہے. بتائیے راولہ کوٹ والوں کے لیے شعر کون سا ہے؟ لفظ دکھایا جائے گا اور اس سے آپ نے شعر پر پہنچنا ہے. یہ پہلی لائن میں بیچ پہ یہ لفظ آتا ہے. اب آپ دوسری لائن کا شروع کا لفظ بھی پوچھ سکتے ہیں، درمیان کا بھی پوچھ سکتے ہیں، آخری بھی پوچھ سکتے ہیں. جی اللہ. دوسری لائن کا پہلا لفظ میں. جی بے بھی ہے. اب اگر آپ کو کنفرم نہیں ہے تو آپ آخری یا درمیان کا لفظ بھی پوچھ سکتے ہیں. غلطی مت کیجئے گا، جلدی کیجئے. درمیان والا ایک اور لفظ بھی ان. اللہ اکبر. بے بھی ہے، میں بھی ہے، ان کی بھی ہے. 12 سیکنڈ ہیں. دوبارہ دکھائیے اسکرین کو. کچھ مشکل کیا ہے ہماری مجلس نے. وقت آپ کا پورا ہو گیا ہے. کون کہتا ہے دلے بے مدعا ہے خوب چیز، میں تو کوڑی کو نہ لوں ان کی تمنا چھوڑ کر. غلطی ہو گئی ہے جناب. اب باری ہے شیخو پورا والوں کی. دکھائیے وہ شعر کون سا ہے. کی. اللہ اکبر. دوسری لائن کا پہلا، درمیانی یا آخری لفظ آپ اوپن کروا سکتے ہیں. دوسری لائن کا پہلا وہ کی ہے اور وہ ہے. کنفرم نہ ہو تو ایک اور اشارہ بھی لیں تاکہ کچھ نہ کچھ نمبر ضرور ملیں. درمیان والا لفظ بھی کھول دیا جائے جناب. کون، وہ اور کون آ چکا ہے. آپ صحیح جواب دیں گے تو ایک نمبر پھر بھی حاصل کر لیں گے. اسکرین دکھائی جائے. جلدی کیجئے. اللہ، بڑا مشہور شعر ہے. ایک جھلک دیکھنے کی تاب نہیں عالم کو، وہ اگر جلوہ کریں کون تماشائی ہو. غلطی ان سے بھی ہو گئی ہے جناب. باری ہے اسلام آباد والوں کی. جناب دونوں ٹیموں سے تو غلطیاں ہوئی ہیں. کیا اسلام آباد والے آگے بڑھ جائیں گے؟ دکھائیے جناب اسکرین پر کیا شعر آیا ہے. میں دوسری لائن کا کون سا لفظ کھلوانا چاہیں گے؟ پہلا لفظ اللہ. کے، میں یا کے. جناب درمیان کا لفظ کھلوانا چاہیں گے، آخر کا لفظ، یا جواب دیں گے؟ جلدی کیجئے. درمیان والا کھول. درمیان کا ایک اور لفظ کھول دیں جناب. خوشی. اب تو جواب بنتا ہے. جناب 5 سیکنڈ رہ گئے ہیں. غلطی ہو گئی ہے جناب. دکھائی جائے گی محشر میں شان محبوبی کہ آپ ہی کی خوشی آپ کا کہا ہوگا. غلطی ہو گئی ہے جناب. کوئی نمبر نہیں لے سکے. دکھائی جائے گی محشر میں شان محبوبی. دکھائی جائے
محشر میں شان محبوبی دکھائی جائیں گی محشر میں شان محبوبی کہ آپ ہی کی خوشی شہنشاہ سخن مولانا حسن رضا خان صاحب بھی کمال کرتے ہیں. یہ کلام تو اتنا شاندار ہے, قیامت کا جو نقشہ آپ نے کھینچا. چلو اسی کلام کے کچھ اشعار ہم حاضرین سے پوچھتے ہیں. مقام فاصلوں پر کام مختلف اتنے, مقام فاصلوں پر کام مختلف اتنے. جناب محمد بلال رضا ترابی, ماشاءاللہ, کھارا درس کراچی. ماشاءاللہ. مقام و فاصلوں پر کام مختلف ہوں گے, وہ دن ظہور کا آفت میں مبتلا ہوگا. نہیں نہیں نہیں, آپ نے مکس کر دیے, 2-3 شعر مکس کر دیے. میں نے اشارہ بھی دیا آپ کو. جی, مقام فاصلوں پر کام مختلف اتنے, وہ دن ظہور کمال حضور کا ہو. کیا بات ہے. آپ ذرا سمجھیے اس شعر کی خوبصورتی کو. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام وہاں کیا فرما رہے ہوں گے؟ قیامت کا دن ہوگا, پیارے آقا حوض کوثر پر جام بھی پلا رہے ہوں گے, پل صراط سے اپنے غلاموں کو پار بھی لگا رہے ہوں گے, میزان عمل پر ان کے پلڑے بھی بھاری کر رہے ہوں گے. یہ اتنے دور دور مقام, اتنے مختلف کام, یہ کیسے ہوگا؟ اعلیٰ مولانا حسن رضا خان صاحب کہتے ہیں مقام فاصلوں پر اور کام مختلف اتنے, وہ دن ظہور کمال حضور کا ہوگا. محشر کے دن جو ہے میرے آقا کا جو کمال ہے وہ ظاہر ہو جائے گا. جناب جواب درست دیا, انہیں کیا تحفہ دے رہے ہیں؟ انشاءاللہ عز و جل شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ جو ہفتے کے روز مدنی مذاکرہ فرماتے ہیں بعد نماز عشاء, تو ملفوظات امیر اہل سنت 576 صفحات پر مشتمل 25 مدنی مذاکروں کا تحریری گلدستہ. ملفوظات امیر اہل سنت. اگر آپ نے مدنی مذاکرہ مس کر دیا ہے تو یہ کتاب حاصل کیجئے, اس میں بہت ساری معلومات آپ کو سیکھنے کو ملے گی انشاءاللہ عز و جل. اس سوغات کے ساتھ ساتھ سوغات مدینہ بھی. کیا بات, انشاءاللہ. کیا بات. چلیں جناب, مدینے کی بات ہوئی ہے, کوئی ایسا شعر پوچھیں. میں اسی کلام کو کنٹینیو کرنا چاہتا ہوں. عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے, ہائے ہائے ہائے, بچے کو ماں کیسے تلاش کرتی ہے؟ ہائے ہائے, سنو نبی پاک کا حال کیسا ہوگا. عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز بچوں کو ماں جس طرح تلاش کرے, خدا گواہ یہی حال آپ کا. خدا گواہ یہی حال آپ کا ہوگا. جیسے ماں اپنے بچے کو تلاش کرتی ہے نا, آقا تلاش اپنے امتیوں کو کر کر کے انشاءاللہ شفاعت فرمائیں گے. جواب درست دے دیا انشاءاللہ عز و جل. ان کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی حسین زندگی کے حالات مبارکہ پر مشتمل مدنی گلدستہ کتاب سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ تحفے میں دی جا رہی ہے. میں کئی بار کہہ چکا ہوں, یہ میری فیوریٹ بک ہے, ون آف مائی فیوریٹ بک. کمال کی کتاب ہے, آپ جتنی بار پڑھیں آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا. الحمدللہ میں نے کئی بار اس کتاب کا مطالعہ کیا اور کئی بیانات کیے ہیں. مبلغین کے لیے بھی خزانہ ہے. نبی پاک کی سیرت تو بچے بچے کو پتہ ہونی چاہیے. تو سیرت مصطفیٰ عبد المصطفیٰ اعظمی صاحب نے کتاب لکھی ہے, مفتی صاحب کا یہ ہم پر احسان ہے. ون آف دا بیوٹیفل بک. یقین کریں عشق کے عالم میں پڑھیں تو آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں. بہت پیاری کتاب ہے, اس کو ضرور مکتبۃ المدینہ سے حاصل کریں یا dawatIslami.net سے ڈاؤن لوڈ کر لیں. اسی کلام کا مقطع آئے ہائے سارا محشر کا نقشہ کھینچ کر مولانا حسن رضا خان صاحب کیا لکھتے ہیں کہ میں ان کے در کا بھکاری ہوں فضل مولا سے, میں ان کے در کا بھکاری ہوں فضل مولا سے. سنو کیا ہوگا انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد محسن اتاری کراچی. ماشاءاللہ. جی, میں ان کے در کا بھکاری ہوں فضل مولا سے, حسن فقیر کا جنت میں بسترا ہوگا. بھکاری ایسے دربار کا ہونا, حسن فقیر کا جنت میں بسترا ہوگا. سبحان اللہ. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بات ہوئی, صحابہ کرام کی بات کر لیتے ہیں. 100 صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کی کرامات پر مشتمل مدنی گلدستہ جس کا نام ہے کرامات صحابہ کرام. یہ شیخ الحدیث حضرت علامہ عبد المصطفیٰ اعظمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی لکھی ہوئی ہے.
یہ بھی ان کو تحفہ میں دی جا رہی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. چلے جناب ہمیں طرز میں بھی یہ شعر سنا دیں. اب اس کے بعد وہ تبرکات انشاءاللہ اتنی دیر میں جب یہ اشعار سنیں گے تو منچ پر انشاءاللہ ان تبرکات کی زیارت بھی شروع ہو جائے گی انشاءاللہ. جی. عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے، عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے، خدا فاصلوں پر کام مختلف اتنے، مقام فاصلوں پر کام مختلف اتنے، وہ دن ظہور کمال حضور کا ہوگا، ظہور کمال حضور کا ہوگا. میں ان کے در کا بھکاری ہوں، فضل مولا سے میں ان کے در کا بھکاری ہوں، فضل مولا سے میں ان کے در کا بھکاری ہوں، فضل مولا سے. حسن فقیر کا جنت میں بستر ہوگا، حسن فقیر کا جنت میں بستر ہوگا. سبحان اللہ. خوشخبری. سبحان اللہ. عبدالحبیب بھائی جی ہم آ جائیں. سید صاحب کچھ لے کر آنا چاہ رہے ہیں لیکن کیوں نہ اس تبرک کا جو استقبال ہے وہ ہم انشاءاللہ کچھ نعروں سے کریں گے. سبحان اللہ. تمام اسلام میں کھڑے ہو جائیں. سبحان اللہ. کھڑے ہو جائیں انشاءاللہ. وہ تبرک کیا ہے انشاءاللہ وہ آئے گا. پہلے نعرے آپ نے میرے جو نعرے ہیں اس کا جواب دینا ہے غوث پاک، ٹھیک ہے؟ کیونکہ یہ غوث پاک سے نسبت رکھنے والا تبرک ہے پیرے پیرا غوث پاک، ہے پیرے پیرا غوث پاک، ہے میرے میرا غوث پاک، محبوب صبح غوث پاک، ولیوں کے سلطان غوث پاک، محبوب یزدان غوث پاک، سلطان ذیشان غوث پاک، مشکل ہو آسان غوث پاک، مشکل ہو آسان غوث پاک، راحت کا سامان غوث پاک، بن جاؤ مہمان غوث پاک. سبحان اللہ سبحان اللہ. سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را، سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا. میں پہلے ناظرین کو تعارف کروا دیتا ہوں. یعنی یہ وہ چادر ہے کہ الحمدللہ اس بار غوث پاک کی بارگاہ میں جب 11ویں شریف میں جانے کی سعادت ملی تو یہ چادر غوث پاک کے دربار پر یعنی روضے پر بچھائی بھی گئی ان کے مزار پر، اور اس کے بعد ہمیں پھر عطا بھی کی گئی. تو الحمدللہ ایک تو کچھ لوگ چادریں لے کر جاتے ہیں لیکن نارملی وہاں سے واپس لانا اتنا آسان نہیں ہوتا. تو الحمدللہ ہم پر یہ مہربانی کی گئی کہ ہمیں یہ چادر، ہم نے یہی نیت کی تھی اور جن سے چادر ملی تھی ان سے بھی نیت کروا لی تھی اور وہاں سے بھی ہمیں یہ واپس تحفے میں مل گئی. تو بہرحال یہ چادر جو ہے وہ غوث پاک کے دربار سے مس ہوئی ہوئی بغداد معلّہ کی چادر ہے. تو انشاءاللہ منقبت بھی چلتی رہے گی. اور پہلے ہماری جو ٹیمیں ہیں وہ تبرک حاصل کر لیں انشاءاللہ. پھر یہ دیکھیں بالکل ادب کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ یہ آپ سب کے سروں سے انشاءاللہ ہوتی ہوئی واپس آ جائے گی انشاءاللہ.
جی آپ سب بیٹھ جائیں, آپ بیٹھ جائیں گے, آپ کے سروں کے اوپر سے اس کو گزاریں گے, آپ اس کو ہاتھ بھی لگائیں, تبرک لیں, اور اس کے بعد انشاءاللہ یہ واپس یہاں پر آ جائے گی. تو عبدالخلیل بھائی سے گزارش ہے کہ منقبت بھی پڑھتے رہیں اور انشاءاللہ سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را میرا خالق سمجھ دو, میرا خالق سمجھ دو, میں فقیر ہوں تمہارا نظر کرم خدا نظر کرم خدا جھولی کو میری بھر دو ورنہ کہے گی دنیا, جھولی کو میری بھر دو, جھولی کو میری بھر دو ورنہ کہے گی دنیا ایسے سخی کا منگتا غوث الورا کا منگتا پھرتا ہے مارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا علی کا صدقہ گنج شکر کا صدقہ مولا علی کا صدقہ گنج شکر کا صدقہ میری لاج رکھ لو یا میری لاج رکھ لو یا میں فقیر ہوں تمہارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را دامن اچھا اب یہ تبرک کی زیارت تو آپ نے کر لی ہے, اب اسٹیج پر دو اور بھی بڑے خوبصورت تبرک ہیں. بغداد کا ساقی ہو, اجمیر کا ساقی ہو, بغداد کا میخانہ, یہ تو سنا ہے نا. تو آج مدینے کے ساقی کے در سے بھی کچھ آیا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ مسجد نبوی شریف میں جو کولر لگے ہوتے ہیں, سبحان اللہ, یہ ہم نے باقاعدہ وہاں کی اجازت سے یہ ہمیں الحمدللہ ملے ہیں, اور یہ 2 کولرز ہیں مسجد نبوی شریف کے. سبحان اللہ. اللہ مسجد نبوی شریف مکہ مدینے آپ کو جانا بھی نصیب کرے. تو یہ ماشاءاللہ وہاں جی یہ باقاعدہ قانونی طور پہ وہاں ایک طریقہ ہوتا ہے, اس سے پرچیز کیے جا سکتے ہیں. تو اس کے ذریعے ہمیں الحمدللہ یہ 2 کولر بھی ہمارے اسلام نے بھیجے. بیٹھ جائیں سارے اسلام بیٹھ جائیں انشاءاللہ. چلیں تو اب یہ آپ تبرکات دیکھ رہے ہیں جو آج ہمارے منچ پر موجود ہیں, اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ کسی کو دے بھی دیں. سبحان اللہ. اب کس کس کو چاہیے؟ سبحان اللہ. کیا بات. حاضرین بھی ہیں, ناظرین بھی ہیں, اب بتا بھی دیں کس کو دیں گے. اچھا دیکھیں اس میں پہلے میں تھوڑی وضاحت کر دیتا ہوں. بیٹھ جائیں سارے اسلام میں بیٹھ جائیں, سارے اسلام میں بیٹھ جائیں. میں چاہوں گا کہ آپ جو نا یہ اعلان جو کر رہے ہیں نا, یہ غوث پاک کی چادر کے نیچے آئیں, ہم چادر کو اوپر اٹھائیں اور پھر آپ اس کا اعلان کریں کہ یہ کس کو دینی. چلیں جناب, یہ جو چادر ہے نا غوث پاک کی ماشاءاللہ, یہ چادر ہم دیکھیں پہلے میں آپ کو وضاحت کر دیتا ہوں. یہ ہم کوئی کاروبار نہیں کر رہے, ہم اصل میں یہ چاہتے ہیں کہ یہ ذہنی آزمائش جو سلسلہ ہے آپ کے سامنے ہے. کروڑوں ناظرین الحمدللہ دیکھتے ہیں, علم دین سیکھتے ہیں. کئی بچوں کو ہم نے دیکھا ہے کہ ذہنی آزمائش دیکھ کر ان کے ماں باپ نے جامعۃ المدینہ میں انہیں داخل کرایا. ذہنی آزمائش دیکھ کر انہوں نے بچوں کو عالم دین بنانے کو انہیں جذبہ ملا. یعنی علم دین پھیلانے کا یہ ذریعہ ہے. تو میری شروع سے ہی خواہش رہی ہے کہ جب ہم ذہنی آزمائش سلسلہ کیا کریں تو ہمارے مدنی چینل پر, ہماری دعوت اسلامی پر اس سلسلے کی وجہ سے مالی بوجھ نہ پڑے. ہم چاہتے تو اس میں بہت آسان ہے, ہم کوئی ایڈورٹائزمنٹ لے لیتے, کسی کمپنی سے بات کرتے, اس کی پروڈکٹ کی ایڈورٹائزمنٹ کرتے, ہمارا یہ سلسلہ سارا فری ہو جاتا. لیکن اب وہ نہیں کرتے. تو ہم نے یہ پلان کیا ہے کہ یہ دوبارہ عرض کر رہا ہوں, یہ تحفے کے طور پر ہم اس اسلامی بھائی کو دے دیں گے کہ جو ہمارے ذہنی آزمائش کے سلسلے میں اور اللہ کی رضا کے لیے دعوت اسلامی کو وہ ڈونیشن دے گا, کیونکہ خرچہ تو پہلے ہو چکا ہے, اسٹیج بنا ہے, آڈیشن ہوئے ہیں, ٹیمیں روانہ ہوں گی. تو 12 لاکھ روپے
हम जो इस्लामी भाई हमें इंशाल्लाह इस नेकी के काम के लिए दावत इस्लामी को देंगे तो इंशाल्लाह हम ये चादर उन्हें तोहफे में पेश करेंगे। और ये दोनों कूलर्स जो हैं 5-5 लाख रुपए जो हमें इस काम के लिए देंगे, दावत इस्लामी के लिए, मदनी चैनल के तमाम सिलसिलों की नीयत से देंगे, क्योंकि ये इस सिलसिले पे तो खर्च हो चुका या हो रहा होगा। तो ये पैसे भी हम में से किसी की जेब में नहीं आएंगे, दावत इस्लामी को जाएंगे, मदनी चैनल को जाएंगे, करोड़ों नाजरीन तक इल्म दीन पहुंचाने में सर्फ होंगे, वो सवाब भी आपको मिलेगा और इंशाअल्लाह हम तोहफतन आपको ये भी पेश कर देंगे। तो मदनी चैनल के नाजरीन को भी ये इजाज़त है, हाजरीन को भी इजाज़त है, आप हमसे रब्ता कीजिए। हमारी लालच एक ही है कि हमारी दावत इस्लामी जो बहुत सारे दीनी काम कर रही है, ज़हनी आजमाइश के जरिए जो खर्च हो रहा है वो खर्च हम स्पॉन्सर करवा लें ताकि दावत इस्लामी ये अखराजात किसी और दीनी काम पर भी कर सके। तो मुझे उम्मीद है कि आशिकान गौसे पाक, आशिकान मदीना हमारे साथ पहले भी ताउन करते रहें, अब भी करेंगे और अल्लाह करे कि ये गौसे पाक का फैज़ान आप तक पहुंच जाए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। इसको फोल्ड करके अच्छे तरीके से पैक कर लें। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि ज़ियारत करके दिल खुश बाग बाग हो गया होगा। अल्लाह पाक बगदाद मुअल्ला जाकर भी रोज़े गौसे पाक की ज़ियारत नसीब फरमाए। मदीना मुनव्वरा जाकर, मस्जिद नबवी में जाकर इंशाअल्लाह आबे ज़मज़म ऐसे कूलरों से पीना भी नसीब फरमाए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। एक कॉल दीजिएगा सिलसिले में जनाब। मेरा नाम मोहम्मद हसन अतारी है। जो आपने अपने नाम वाला या पेन गिफ्ट में दिया था, मुझे भी वो पेन चाहिए और मदीने की दुआ फरमा दीजिएगा। जज़ाकल्लाहु खैरा। अच्छा, मेरे नाम वाला पेन आपको चाहिए, क्या बात है। आपके लिए तो आपके नाम वाला पेन बनवाएंगे ना, क्या बात है जनाब। आइए देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जी, आजमाइश देखो फिर से आया है, इल्म की शम्मा लिए फिर जगमगा। 10 नंबर है शेखुपुरा, 8 नंबर इस्लामाबाद के, 10 नंबर रावला कोट के। अगला सेगमेंट बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट, आखिर दुरुस्त क्या है। जी जनाब, रावला कोट के इस्लामी भाई से हम जनाब सवाल करेंगे, क्या हम अपने प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को या रसूल अल्लाह या नबी अल्लाह कहकर पुकार सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी हाँ, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को या रसूल अल्लाह या नबी अल्लाह कहकर पुकार सकते हैं। कुरान करीम में बहुत सी जगह अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने या अय्युहर रसूल, या अय्युहन नबी, या अय्युहल मुज़्ज़मिल, या अय्युहल मुद्दस्सिर, इसमें हर्फ निदा या के साथ हज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को खिताब फरमाया। जनाब आपने अगला जवाब भी दे दिया है, लेकिन बहरहाल नबी पाक अलैहिस्सलाम को अल्फाज व अलकाब के साथ दूर से पुकारना बिल्कुल जायज़ है। या रसूल अल्लाह या नबी अल्लाह कहने में कोई हरज नहीं है। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। हदीस मुबारक में इसकी क्या दलील आई है? फिर जगमगाया है, ज़हनी आज़माइश देखो फिर से आया है, इल्म की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही मुस्लिम की हदीस है, हज़रत बर्रा रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मदीना मुनव्वरा में दाखिले की सूरत बयान करते हुए फरमाते हैं कि मर्द और औरतें छतों पर चढ़ गए और जो बच्चे और गुलाम गलियों में मुतफर्रिक ये नारा लगा रहे थे, या मोहम्मद या रसूल अल्लाह, या मोहम्मद या रसूल अल्लाह। सुभान अल्लाह। जनाब ये तरीका तो सहाबा का भी रहा, ये तरीका अहले मदीना का भी रहा, बिल्कुल पुकार सकते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अच्छा जनाब ये बताइए, निदाए या रसूल अल्लाह, क्या ये कुरान पाक में भी इसका सबूत मौजूद है? इस्लामाबाद वालों से सवाल है। देखो फिर से आया है, इल्म की शम्मा लिए फिर जगमगाया है, ज़हनी आज़माइश देखो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी हाँ, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में कई मकामात पर हमारे आपके आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को हर्फ निदा के साथ मुखातिब फरमाया है, जैसा कि या अय्युहन नबी, या अय्युहर रसूल, या अय्युहल मुद्दस्सिर, या अय्युहल मुज़्ज़म्मिल। इन तमाम कलिमात में अल्लाह पाक ने आका हुज़ूर अलैहिस्सलाम को हर्फ निदा या के साथ मुखातिब फरमाया है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी जनाब इसका सबूत तो कुरान में भी मौजूद है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। अब आइए किबला मुफ्ती कासिम साहब के पास चलते हैं और जाकर उनसे पूछते हैं कि प्यारे मुफ्ती साहब, चले या से पुकारना सहाबा किराम से उन्होंने बताया कि वो नबी पाक की मौजूदगी में मदीने के बच्चे भी अहले मदीना पुकारते थे, सहाबा पुकारते थे। अब एक सवाल यह है कि नबी पाक ने तो अब ज़ाहिरी तौर पे पर्दा फरमा लिया है ना,
تو پردہ فرمانے کے بعد بھی یا رسول اللہ کہہ سکتے ہیں یا نبی اللہ کہہ سکتے ہیں؟ ذرا وضاحت فرمائیے اور بتائیے آخر درست کیا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو یا دیگر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو یا اولیاء کرام کو ان کے دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد اگر پکارا جائے تو یا کہا جائے یا نہ کہا جائے، بنیادی طور پہ سوال یہ ہو. ٹھیک، بات یہ ہے کہ دنیا کے اندر کوئی مسلمان ایسا نہیں ہے جو نماز پڑھتا ہو اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو یا کے ساتھ نہ پکارتا ہو. ہر نمازی نماز کے اندر التحیات میں کہتا ہے السلام علیکہ ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سلام ہو آپ پر اے نبی اور اللہ کی رحمت اور اس کی برکتیں. تو یہ جو نماز کے اندر ہر مسلمان پکارتا ہے وہ کس سے پکار رہا ہے؟ وہ یہ یا ہی سے تو پکار رہا ہے. یہ جو ایوہا ہے یہ اصل میں یا ہی ہے، یہ یا ایوہا ہے، لیکن وہ ایک عربی نحوی اعتبار سے اس میں وہ ہے، تو یہ یا ہی ہے اصل میں. یہ تو عربی جاننے والا سمجھتا ہے. تو اب اس کا مطلب کیا ہوا کہ ہر مسلمان نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے سے لے کے، یعنی سارے صحابہ یا ایہا النبی یعنی ایہا النبی کہتے ہیں، سارے مجتہد، سارے مفسر، سارے محدث، سارے فقہا، سارے صوفیہ، سارے اولیاء، سارے مسلمان یہی کہتے آئے ہیں. اب اتنے کے بعد اب کون سی دلیل چاہیے کہ نہیں بھی ہمیں کوئی نئی دلیل چاہیے؟ تو پہلی بات تو آپ یہ سمجھ لیں. دوسری بات، ترمذی شریف میں، ابن ماجہ میں اور حدیث کی دیگر کئی کتابوں میں یہ روایت موجود ہے. ایک نابینا صحابی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آئے اور انہوں نے آ کے عرض کی کہ میں نابینا ہوں، آپ میرے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ مجھے آنکھوں کا نور عطا کر دے. حدیث میں تھوڑی سی تفصیل ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں ایک دعا سکھائی. اس دعا میں کیا تھا؟ اللہم انی اسألک و اتوجہ الیک بنبیک محمد النبی الرحمہ یا محمد انی قد توجہت بک الی ربی فی حاجتی ہذہ لتقضی لی اللہم فاشفع فی. یہ پوری دعا ہے. اس کا ترجمہ کیا ہے؟ یعنی سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا 2 رکعت نماز پڑھو، نماز کے بعد یہ دعا مانگو، اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں، میں تیری بارگاہ میں متوجہ ہوتا ہوں تیرے نبی رحمت کے وسیلے سے. یہ کہہ کے اب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض کرے یا محمد، جو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھایا. ٹھیک ہے. اور علماء نے بعد میں فرمایا کہ چونکہ قرآن میں فرما دیا گیا ہے کہ نام کے ساتھ ندا نہ کی جائے، تو لہذا یا محمد کی بجائے یا رسول اللہ کہہ لیں، کوئی اور لقب استعمال کریں. اب یہ ترمذی میں، ابن ماجہ میں اور حدیث کی 20 کتابوں میں یہ حدیث موجود، خود نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھایا اور اس کے بعد یہ پھر بعد میں صحابہ کرام اس پر عمل کرتے رہے. یہ باقاعدہ کتابوں میں موجود ہے. تو گویا یہ تو حدیث کے اندر ہی آ گیا کہ یا کے ساتھ پکارا جائے. اچھا، تیسری بات، حسن حسین دعاؤں کی کتاب ہے، اس میں یہ دعا لکھی ہوئی ہے کہ اگر کوئی شخص کسی جنگل میں ہو اور وہ راستہ بھول جائے یا اس کا جانور گم ہو جائے، اسے مدد کی ضرورت ہو، تو وہ کیا کرے؟ فرمایا فَلْيَقُلْ اَعِینُونِی یا عباد اللہ، اے اللہ کے بندو میری مدد کرو. نظر کوئی نہیں آ رہا، لیکن فرمایا کہ پکارو اے اللہ کے بندو میری مدد کرو. اور اس حدیث کو بڑے بڑے محدثین نے اپنی کتابوں میں لکھ کر یہ فرمایا ہم نے اس کا تجربہ کیا اور اسے نہایت مفید پایا. محدثین نے فرمایا ہم نے اس کا تجربہ کیا اور اسے مفید پایا. تیسری بات. چوتھی بات بھی عرض کر دوں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہم حاضر ہوتے ہیں سنہری جالیوں کے سامنے. ٹھیک ہے، سنہری جالیوں پہ وہاں پر آپ کو کوئی کہے یا نہ کہے تب بھی آپ سلام کرتے ہیں، اور ورنہ جو وہاں پر موجود ہیں وہ بھی آپ سے کہہ رہے ہوتے ہیں السلام ہینا، وہاں لکھا ہوا بھی ہے کہ یہاں سلام کہیں، تو کیا کہنا ہے؟ وہاں یہی تو کہنا السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکہ ایھا النبی، یا الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ. تو یہ دنیا میں آج تک جتنے حاجی ہوئے اور جتنے عمرہ کرنے والے ہوئے اور جتنے مدینے کی حاضری دینے والے ہوئے، یہ سارے کے سارے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد سلامی تو کہہ رہے ہیں.
اور یا کے ساتھ ہی کہہ رہے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا بات ہے جناب. امید ہے یا رسول اللہ. پہلے تو ایسا کرتے مل کے دل سے نعرہ لگاتے ہیں, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ رسالت. ملد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے, یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں گے. سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہوا. آئیے دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے جناب. 12 نمبر شیخو پورا, 10 نمبر اسلام آباد, 12 نمبر ہی راولا کوٹ کے ہیں. بہت خوبصورت سیگمنٹ اگلا جس میں میرے آقا کی پیاری پیاری باتیں, اور اس سیگمنٹ کا نام ہے گلدستہ حدیث. لو مدینے کے پھول سبحان اللہ. جناب اب چلتے ہیں ہم سوالات کی طرف, اور اس سوال میں ہمیں 3 چیزوں میں سے کوئی ایک چیز بتا دی جاتی ہے. تو ریفرنس بتا دیا جاتا ہے, یا عربی متن بتایا جاتا ہے, یا اردو میں حدیث بتائی جاتی ہے, اور باقی 2 چیزیں ہمیں کمپلیٹ کرنی ہوتی ہیں. راولا کوٹ والوں سے کیا سوال ہے, آئیے دیکھتے ہیں جناب. من قعد الى قینۃ یستمع منها صب اللہ فی اذنیہ الآنک یوم القیامہ. جناب بتائیے اس کا ترجمہ کیا ہے اور یہ حدیث کہاں پر ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ترجمہ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. جو کسی گانے والے کے ساتھ بیٹھے اگر اس کا گانا کان لگا کر دھیان کے ساتھ سنے گا, اور بروز قیامت اللہ عز و جل اس کے کان میں سیسا ڈالے گا, یعنی ڈالے گا. اللہ اکبر اللہ اکبر. جی اس کا اب ریفرنس دیجئے. جامعہ صغیر صفحہ 557, حدیث نمبر 9326. نہیں جناب, اس میں آپ سے غلطی ہو گئی ہے. یہ ابن عساکر کی حدیث ہے اور حدیث نمبر 10884 ہے. آپ نے ترجمہ صحیح بتا دیا ہے, اس لیے آپ کو 1 نمبر ملے گا. ناظرین اس حدیث سے ذرا سبق لیجئے گا. نبی پاک نے فرمایا جو گانے والی کے پاس بیٹھے کان لگا کر دھیان سے سنے تو اللہ پاک بروز قیامت اس کے کانوں میں پگھلا ہوا سیسا انڈیلے گا. ہمارے کان میں ہم ایئر بڈ استعمال کرتے ہیں صفائی کے لیے, ویسے ڈاکٹر منع کرتے ہیں, لیکن چلیں کان میں کوئی بھی چیز ڈالے تو درد ہوتا ہے, ڈر لگتا ہے زور سے نہ لگ جائے. اتنے نازک ہے میرے اور آپ کے کان. اور اگر پگھلا ہوا سیسا, اللہ اکبر, لاوا جس کو کہتے ہیں, کتنا گرم, سوچ بھی نہیں سکتے ہم کیسے کانوں میں برداشت کریں گے. تو نہ سنیں یہ حرام چیزیں, اپنے کانوں کو حرام سے بچائیں. 1 نمبر دیا جائے گا. شیخو پورا والوں کو بتائیے کون سی حدیث کمپلیٹ کرنی ہے. جناب ترجمہ دیا گیا ہے, عربی متن بھی سنانا ہے, ریفرنس بھی دینا ہے. جب تم میں سے کوئی نماز پڑھے تو رخصت ہونے والے شخص کی طرح یہ گمان رکھ کر نماز پڑھے کہ اب کبھی دوبارہ نماز نہیں پڑھ سکے گا, یعنی یہ آخری نماز ہے, اس طرح پڑھنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جامع صغیر صفحہ نمبر 50, حدیث نمبر 716.
حدیث کیا ہے؟ عربی میں سنائیے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا صلی احدکم فلیصلی صلاۃ مودع صلاۃ من لا یظن انہ یرجع الیہ ابدا، الیہا ابدا، الیہا ابدا۔ جناب نبی پاک نے فرمایا جب تم میں سے کوئی نماز پڑھے تو رخصت ہونے والے شخص کی طرح یہ گمان رکھ کر نماز پڑھے کہ اب کبھی دوبارہ نماز نہیں پڑھ سکے گا۔ اس حدیث کی شرح یہ ہے، یعنی جب تم میں سے کوئی شخص نماز پڑھے تو چاہیے کہ وہ اللہ پاک کی طرف مکمل توجہ کرے اور اللہ پاک کے علاوہ سب کو چھوڑ دے۔ پھر الوداعی نماز کی وضاحت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طرح فرمائی کہ وہ یہ گمان کرے کہ اس نماز کے بعد کبھی نماز نہ پڑھ سکے گا، پس جب یہ چیز اس کے ذہن میں ہوگی تو اسے دھیان بٹانے والی چیزوں سے تعلق توڑنے پر اور اس خشوع پر ابھارے گی جو نماز کی روح ہے۔ جواب درست دے دیا ہے، 2 نمبر حاصل کر لیے جناب شیخ پورا والوں نے۔ اسلام آباد والوں کو بتائیے کون سی حدیث بتانی ہے؟ جناب ریفرنس بتا دیا گیا ہے، اب یہ حدیث عربی میں بھی سنانی ہے اور ترجمے میں بھی سنانی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم النیت الحسنۃ تدخل صاحبها الجنہ، اچھی نیت بندے کو جنت میں داخل کرے گی۔ سبحان اللہ، اچھی نیت بندے کو جنت میں داخل کرے گی۔ ایک اور حدیث پاک میں ہے سچی نیت عرش پر معلق رہتی ہے، جب بندہ سچی نیت کر لیتا ہے تو عرش حرکت میں آ جاتا ہے اور اس بندے کی مغفرت کر دی جاتی ہے۔ ناظرین نیتوں کو اچھا کرنا چاہیے۔ سبحان اللہ، دعوت اسلامی کے ماحول میں امیر اہل سنت کی برکت سے اچھی نیتوں کے بارے میں بار بار ذہن دیا جاتا ہے۔ اللہ مجھے اور آپ کو ہر نیک اور جائز کام سے پہلے اچھی نیتیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ اسلام آباد والوں کو نمبر کی بڑی ضرورت تھی جناب، نمبر لے لیے اسلام آباد والوں نے۔ اب مقابلے میں کچھ فرق آیا ہے، 12 اسلام آباد، 13 راولا کوٹ اور 14 نمبر ہے شیخ پورا کے۔ چلیں گے اگلے سیگمنٹ کی طرف، مگر ایک کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں۔ میرا نام مبشر اتاری، میں ملتان سے بول رہا ہوں۔ عبداللہ بی بنکال، مجھے آپ کا پروگرام ذہنی آزمائش بہت بہت اچھا لگتا ہے۔ آج میں آپ کو حدیث مبارکہ سناؤں گا، جس نے لوگوں کا شکر ادا نہیں کیا اس نے اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کیا۔ جزاک اللہ خیرا۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ چلیں جناب یہ کال بھی پوری ہوئی، آئیے ذرا دیکھتے ہیں اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے۔ شیخ پورا کے 14 نمبر ہیں، اسلام آباد کے 12 ہیں، راولا کوٹ کے 13 ہیں۔ اگلا سیگمنٹ مسلمانوں کا قبلہ اول، آئیے شروع کرتے ہیں۔ سیگمنٹ کا نام ہے قبلہ اول۔ جناب بیت المقدس قبلہ اول کے بارے میں سوال ہوگا، دیوار براق کے بارے میں کچھ بتائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیوار براق مسجد اقصیٰ کے جنوب مغرب میں واقع ہے۔ اس کی بلندی 27 میٹر اور اس کی لمبائی 47 میٹر ہے۔ ایک روایت کے مطابق نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے شب معراج کے دن اس کے ساتھ سواری باندھی تھی، اس لیے اسے دیوار براق کہتے ہیں۔ کیا بات ہے، دیوار براق کی وہ دیوار بھی دکھائی ہمارے مجلس نے، انشاءاللہ تھوڑی دیر بعد ویڈیو بھی دکھائیں گے۔ ایک یادگار کے طور پر کھونٹا بھی لگایا گیا، ہو سکتا ہے یہ وہ کھونٹا تو نہ ہو لیکن یہ کنڈی، یہ کھونٹا یاد دلاتا ہے کہ نبی پاک جب معراج کی رات یہاں پہنچے تھے تو اپنی سواری کو یہاں باندھا تھا۔ اس کی لمبائی 47 میٹر ہے اور بلندی 17 میٹر ہے۔ جواب انہوں نے درست دے دیا ہے۔ شیخ پورا والوں سے سوال ہے، مسجد اقصیٰ کی طرف کن کن علماء کرام نے طلب علم کے لیے سفر اختیار کیا؟ جگمگایا ہے ذہنی آزمائش، دیکھو پھر سے آیا ہے علم کی شمع لیے، پھر جگمگایا ہے ذہنی آزمائش، دیکھو پھر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مسلمان بادشاہوں نے مسجد اقصیٰ کی تعمیر و ترقی کے ساتھ ساتھ اس میں تعلیم و تعلم کا سلسلہ بھی جاری رکھا اور اس میں طلباء کے لیے مدرسے، درسگاہیں اور کمرے وغیرہ بھی تعمیر کروائے، اور جن میں سے مشہور مدارس جامعہ طولونیہ، مدرسہ عباسیہ، مدرسہ باسطیہ وغیرہ شامل ہیں، اور ان کی طرف بہت سارے اسلام کے نے سفر اختیار فرمایا، جن میں سے حضرت صحابی رسول حضرت سیدنا شداد بن اوسد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سیدنا عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ شامل ہیں۔ ان کی وفات بھی پھر وہیں ہوئی، اور فقہ شافعی کے بانی امام شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اور سفیان ثوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے بھی مسجد کی طرف اختیار فرمایا۔
माशाअल्लाह, क्या बात है। बड़े बड़े असलाफ ने, सहाबाए किराम ने, बुजुर्गान दीन ने, आइम्माए किराम ने बैतुल मुक़द्दस की तरफ सफ़र इख्तियार किया इल्म दीन सीखने के लिए, और 2 सहाबा के मज़ारात भी वहाँ मौजूद हैं। जवाब इन्होंने दुरुस्त दे दिया है जनाब। इस्लामाबाद वालों से सवाल है, कुरान मजीद में अल्लज़ी बारकना हौलहू, यानी तर्जमा जिसके इर्द गिर्द हमने बरकतें रखी हैं, इससे क्या मुराद है? आजमाइश देखो फिर से आया है, इल्म की शम्मा लिए फिर जगमगाया है, ज़हनी आजमाइश देखो फिर से आया है, इल्म की शम्मा लिए फिर जगमगाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसका जो आपने तर्जुमा इरशाद फरमाया कि उसके इर्द गिर्द हमने बरकतें रखी, इसके इर्द गिर्द बरकतें रखने से मुराद यह है कि उसके इर्द गिर्द हमने दीनी और दुनियावी दोनों बरकतें रखी। दीनी बरकतें यह कि अंबिया इकराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इबादत गाह भी थी, उनका इबादत का किबला भी थी, और ये सरज़मीन पाक जो है वही उतरने की जगह भी है। और दुनियावी बरकतें ये है कि ये इसमें इस जगह पर नहरों और दरख्तों की कसरत है, और इसी तरह नहरों और दरख्तों की कसरत है, और इसी तरह यहाँ पे फलों और मेवों की वजह से ऐश और राहत का मकाम है। क्या बात है, सुभान अल्लाह। ये दीनी बरकतें ये हैं कि ये सरजमीन पाक वही उतरने की जगह है, अंबिया किराम की इबादत गाह और उनकी क़याम गाह बनी, उनकी इबादत का किबला थी। सुभान अल्लाह, बहुत सारी बरकतें मस्जिद अक्सा के बराबर अतराफ़ में हैं। अल्लाह हमें भी वो बरकतें लेना नसीब फरमाए, किबला अव्वल को मुकम्मल आज़ादी अता फरमाए, हमारा जाना आना भी मुसलमानों का आसान रहे। जवाब दुरुस्त दे दिया है। आइए चलते हैं बैतुल मुक़द्दस की मुक़द्दस वादियों में और जाकर वहाँ के कुछ मनाजिर देखते हैं। इस वक्त हम मस्जिद अल-अक्सा के कुर्ब में मस्जिद बुराक में मौजूद हैं। मस्जिद बुराक वो जगह है कि जहाँ पर सरकारी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बुराक जो जन्नत से आपकी सवारी के लिए शब मेराज को लाया गया था, वो बुराक यहाँ पर बांधा गया था। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्कतुल मुकर्रमा से यहाँ मस्जिद अक्सा तशरीफ़ लाए तो आप मस्जिद अक्सा की गरबी जानिब से, और यहाँ पर जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने बुराक को बांध दिया था, और ये निशानी के तौर पर खूंटी लगाई हुई है यहाँ पर, ताकि ज़ियारत करने वालों को अंदाज़ा हो जाए कि बुराक यहाँ बांधा गया था। बुराक के नक्शे सुम के सदके वो गुल खिलाए के सारे रास्ते। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जनाब आइए, अब वक्त हुआ है अपने अपने नेक आमाल का जायज़ा कर लेते हैं। इंशाअल्लाह आमाल का जायज़ा बहुत ज़रूरी है, पता तो चले कि दिन कैसे गुजरा, गलतियां हुई तो अब आइंदा ना हो। और माशाअल्लाह इस नेक आमाल के जायज़े की बरकत से इंसान को एहसास होता है कि क्या कुछ था जो मैं कर सकता था और मैंने नहीं किया। नेक आमाल की एप्लीकेशन भी मौजूद है, आप मोबाइल पर अपने 72 जो इस्लामी भाई हैं उन 72 नेक आमाल का जायज़ा ले सकते हैं। एक बुकलेट भी मौजूद है, तो आइए चलते हैं अपने अपने नेक आमाल का जायज़ा कर लें। जिनके पास एप्लीकेशन है वो अपने मोबाइल में भी एप्लीकेशन निकाल लें। जी, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अपने मोबाइल एप्लीकेशंस को ऑन कर लीजिए, और जिनके पास रिसाले हैं वो रिसाले निकाल लीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अच्छी अच्छी नियतों के साथ नेक आमाल का जायज़ा करेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। नंबर 1, अच्छी अच्छी नियतें की, 5 नमाजें बाजमात अदा की, हर नमाज से कब्ल नमाज की दावत दी, रात में सूरह मुल्क पढ़ी या सुन ली, हर नमाज के बाद आयतल कुर्सी, तस्बीह फ़ातिमा, सूरह इखलास पढ़ी, कंजुल ईमान से 3 आयात, यासिरातुल जिनान से 2 सफ़हात मआ तर्जुमा और तफसीर पढ़ी या सुन लिए, शजरे के औरात पढ़े, 313 बार दुरूद शरीफ पढ़े, आँखों को गुनाहों से बचाया, कानों को गुनाहों से बचाया, फजूल नज़री से बचते हुए निगाहें नीची रखी, 12 मिनट मकतबतुल मदीना की इस्लाही किताब पढ़ी, अज़ान व इकामत का जवाब दिया, गुस्से का इलाज किया, अपना जायज़ा किया, अपने निगरान की इताअत की, आप और जी कहकर बात की, मदरसतुल मदीना बालगान में पढ़ा या पढ़ाया, इशा की जमात से 2 घंटे में घर पहुँच गए, 2 घंटे दीनी कामों पर सर्फ किए, फजर के लिए जगाया, दूसरों के घरों में झांकने से बचे, घर दर्स हुआ, मस्जिद दर्स दिया या सुना, सुन्नत के मुताबिक लिबास पहना, जुल्फ़े रखने की सुन्नत पर अमल है, एक मुश्त दाढ़ी है,
گناہ ہونے کی صورت میں فوراً توبہ کی، سنت کے مطابق کھانا کھایا، مسلمانوں کو سلام کیا، کچھ نہ کچھ سنتوں پر عمل کیا، ظہر کی سنت قبلیہ فرض سے پہلے ادا کی، تہجد یا صلاۃ اللیل پڑھی، اوابین یا اشراق و چاش پڑھی، عصر یا عشاء کی سنت قبلیہ پڑھی، 12 دینی کاموں میں سے ایک دینی کام کی ترغیب دلائی، دوسروں سے مانگ کر چیزیں استعمال تو نہیں کی، جھوٹ، غیبت اور چغلی سے بچے، کچھ نہ کچھ وقت مدنی چینل دیکھا، ذاتی دوستی تو نہیں کی، وقت پر قرض ادا کر دیا، عاجزی کے ایسے الفاظ تو نہیں بولے جن کی تائید دل نہ کرے، صفائی اور سلیقے کا خیال رکھا، مسلمانوں کے عیوب کی پردہ پوشی کی، بعد فجر تفسیر سننے سنانے کے حلقے میں شرکت کی، کچھ نہ کچھ جائز کام سے پہلے بسم اللہ پڑھی، چوک درس دیا یا سنا، والدین اور پیر و مرشد کو ایصال ثواب کیا، اسراف سے بچے، ٹریفک قوانین کی پابندی کی، تنظیمی طریقہ کار کے مطابق مسئلہ حل کیا، زبان کے گناہوں سے بچے، فضول باتوں سے بچے، مذاق، مسخری، طنز، دل آزاری اور کہکہ لگانے سے بچے، امامہ شریف باندھا، ماں باپ کا ادب کیا۔ اللہ کریم ہم سب کو نیک اعمال پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ماشاءاللہ۔ آئیے جناب اب چلتے ہیں انشاءاللہ نعت شریف کی طرف۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ اللہ پاک کی رضا پانے کے لیے، حصول ثواب کے لیے آئے ہیں کلام شامل۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ نبیاں دا سردار مدینے، امت دا غمخوار مدینے، جنوں تکیا دل نہیں رجدا، او سونا دربار مدینے، ساری دنیا وچ نہیں لبدا جیڑا ملدا پیار مدینے، چارہ کرو کوئی چارہ لاؤ، چار مدینے، میرا نیازی اے دل کردا، میرا نیازی اے دل کردا، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ خاک مدینہ ہوتی، خاک مدینہ ہوتی، میں خاک سار ہوتا، خاک مدینہ ہوتی، خاک مدینہ ہوتی، میں خاک سار ہوتا، ہوتی رہے مدینہ، ہوتی رہے مدینہ، میرا
جس کا دیدار مومن کی معراج ہے زندگی میں خدا مسلمان کو مدینہ دکھا دے تو کیا بات ہے خاک مدینہ ہوتی خاک مدینہ ہوتی میں خاک سار ہوتا آقا اگر کرم سے طیبہ مجھے بلاتے آقا اگر کرم سے آقا اگر کرم سے آقا اگر کرم سے طیبہ مجھے بلاتے روزے پر صدقے ہوتا روزے پر صدقے ہوتا ان پر نثار ہوتا روزے پر صدقے ہوتا روزے پر صدقے ہوتا ان پر نثار ہوتا خاک مدینہ ہوتی خاک مدینہ ہوتی میں خاک سار ہوتا یہ آرزو دل کی ہوتا وہ سبز گنبد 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 اور میں غبار بن کر اور میں غبار بن کر اس پر نثار ہوتا اور میں غبار بن کر اور میں غبار بن کر اس پر نثار ہوتا کہ جب گنبد خضرا کا نظارہ کر لے تم نکل جائے میرا آپ کی دیوار کے پاس اور میں غبار بن کر اور میں غبار بن کر اس پر نثار ہوتا خاک مدینہ ہوتی خاک مدینہ ہوتی میں خاک سار ہوتا وہ بے کسوں کے آقا بے کس کو گر بلاتے وہ بے کسوں کے آقا بے کس کو گر بلاتے وہ بے کسوں کے آقا وہ بے کسوں کے آقا بے کس کو گر بلاتے کیوں سب کی ٹھوکروں پر کیوں سب کی ٹھوکروں پر پڑھ کر خوار ہوتا کیوں سب کی ٹھوکروں پر پڑھ کر خوار ہوتا خاک مدینہ ہوتی خاک مدینہ ہوتی میں خاک سار ہوتا طیبہ میں گر میسر دو گز زمین ہوتی طیبہ میں گر میسر دو گز زمین ہوتی طیبہ میں گر میسر دو گز زمین ہوتی ان کے قریب بستا ان کے قریب بستا ان کے قریب بستا
دل کو قرار ہوتا مٹ کے خوب لگتے مٹی میرے ٹھکانے مر مٹ کے خوب لگتی میٹے میرے ٹھکانے مر مٹ کے خوب لگتی مر مٹ کے خوب لگتی بیٹے میرے ٹھکانے گر ان کی راہ گزر پر گر ان کی راہ گزر پر میرا مزار ہوتا گر ان کی راہ گزر پر گر ان کی راہ گزر پر میرا مزار ہوتا گر ان کی راہ گزر پر میرا مزار ہوتا مٹی نہ ہو برباد بسے مرگ الہی جب خاک اڑے میری مدینے کی ہوا ہو مٹ کے خوب لگتی مٹی میری ٹھکانے گر ان کی راہ گزر پر گر ان کی راہ گزر پر میرا مزار ہوتا بے چین دل کو اب تک سمجھا بجھا کے رکھا آقا بے چین دل کو اب تک سمجھا بجھا کے رکھا بے چین دل کو اب تک سمجھا بجھا کے رکھا بے چین دل کو اب تک بے چین دل کو اب تک بے چین دل کو اب تک سمجھا بجھا کے رکھا مگر اب تو اسے آقا مگر اب تو اسے آقا نہیں انتظار ہوتا مگر اب تو اسے آقا مگر اب تو اسے آقا نہیں انتظار ہوتا حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے حضور آپ جو چاہیں تو کچھ نہیں مشکل سمٹ کے پاس نہیں چند گام ہو جائے حضور جو سن لے تو بات بن جائے حضور جو کہہ دے تو کام ہو جائے مگر اب تو اسے آقا مگر اب تو اسے آقا نہیں انتظار ہوتا ایک تاگ مدینے جاون دی کوئی دل وچ حسرت ہور نہیں بس آقا تیری مرضی ساتھ کوئی زور نہیں میرا روپ بھی نہیں میرا رنگ بھی نہیں مینو یار منان دا ڈھنگ بھی نہیں میرا عشق بھی رومی ورگا نہیں میری جان بھی ورگی ٹور نہیں میرا دل دا حوصلہ رکھ آقا دا غلام پر کی کریے بے صبری دا
بچھو جانا شور نہیں بے چین دل کو اب تک سمجھا بجھا کے رکھا تاجدار زمان مالک دو جہاں کب تیرے در پہ تیرا غلام آئے گا کب میں دیکھوں گا گنبد ہریالیاں کب مدینے سے مجھ کو بیان آئے گا ساڈے والے سونیا نگاواں کدوں ہونیاں دسو منظور ہے دعاواں کدوں ہونیاں ڈاڈا غریب آقا کول میرے زد نہیں اٹھ کے میں آواں نال میرے پر نہیں تو سمجھا بجھا کے رکھا مغرب تو سے آقا مغرب تو سے آقا نہیں انتظار ہوتا سالک ہوئے ان کے وہ بھی ہوئے ہمارے مضطرب کو لیکن نہیں اعتبار ہوتا خاک مدینہ ہوتی خاک مدینہ ہوتی میں خاک سار ہوتا ہوتی رہے مدینہ بے چین دل کو اب تک سمجھا بجھا کے رکھا روز سنتے ہیں کوئی مدینے جا رہا ہے کوئی مدینے سے تصویر بھیجتا ہے کوئی وہاں کی باتیں بتاتا ہے دل تڑپ اٹھتا ہے آقا بے چین دل کو اب تک سمجھا بجھا کے رکھا مگر اب تو اس سے آقا نہیں انتظار ہوتا حضور ہم بھی آپ کے غلام ہیں ہم بھی آپ کے امتی ہیں صد لو مدینے آقا کرو مہربانی کرو حضور بہت سی آنکھیں اشک بار ہیں کچھ ایسے غریب ہیں جن کے پاس پیسے نہیں ہیں پاسپورٹ بھی نہیں ہے حساب کرتے ہیں تو حساب بتاتا ہے کہ برسوں جمع کریں گے تو پھر بھی مدینے نہیں پہنچیں گے مگر دل کو ایک تمنا ہے کہ آقا غریبوں کے بھی آقا ہے آقا تو سب کے آقا ہے نا آپ تو حضور رحمت للعالمین ہیں اور ہمیں یہ بتایا گیا ہمارا عقیدہ بھی یہی ہے کہ کہاں کا منصب کہاں کی دولت قسم خدا کی ہے یہ حقیقت جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے حضور بس ایک آپ نے نگاہ کرنی ہے ایک توجہ کرنی ہے حضور آپ جو چاہیں تو کچھ نہیں مشکل حضور آپ جو چاہیں تو کچھ نہیں مشکل سمٹ کے فاصلہ یہ چند گام ہو جائے حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے کہاں کوئی روتا ہے جنت کی خاطر کوئی دنیا کی دولت کی خاطر روتا ہے کوئی دنیا کے مسائل کے لیے روتا ہے رلاتی ہے عاشق کو یاد مدینہ اللہ کرے یہ آنکھیں عشق رسول میں بہتی رہیں دل بے قرار رہے اس بے قراری میں بھی سکون ہے اللہ بس ہم سب کو یاد مدینہ عشق مدینہ سوز مدینہ اور ایسا ہو جائے کہ دید مدینہ بھی نصیب فرمائے بلا لو اپنے در پہ اب تو ہم خانہ بدوشوں کو بلا لو اپنے در پہ اب تو ہم خانہ بدوشوں کو
پھرے کب تک ذلیل و خوار در در بے ٹھکانے سے. حضور کرم فرمائیے اور جلد خوشخبری ہم سب کو عطا فرمائیے. تینوں ٹیموں سے گزارش ہے اپنی جگہ تشریف رکھیں اور ہم سلسلے کو لے کر آگے چلتے ہیں. آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے، علم کی شمع لیے پھر جگمگایا ہے. 16 نمبر ہے شیخو پورہ والوں کے، 14 نمبر ہے اسلام آباد والوں کے، 15 نمبر ہے راولہ کوٹ والوں کے. آئیے ناظرین اب اگلے سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں جس کا نام ہے ایک نظر ادھر بھی. بہت غور سے آپ نے یہ جو نام ہے دیکھنے ہیں، ہو سکتا ہے نام کے ساتھ کچھ اور بھی لکھا ہو، وہ بھی غور سے دیکھیے گا. اب تینوں ٹیموں سے ایک ایک ہی سوال ہوگا تو تینوں ٹیموں نے نہایت توجہ کے ساتھ اور بلکہ حاضرین نے بھی بہت توجہ کے ساتھ دیکھنا ہے. آئیے دیکھتے ہیں ایک نظر ادھر بھی. پھر جگمگایا ہے، ذہنی آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے، علم کی شمع لیے پھر جگمگایا ہے، ذہنی آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے، علم کی شمع لیے پھر جگمگایا ہے، ذہنی آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے، علم کی شمع لیے پھر جگمگایا ہے. جناب بہت تیزی سے کچھ نام آئے اور چلے گئے. پہلا سوال راولہ کوٹ والوں سے، کوئی ایسے بزرگ کا نام بتائیں جن کے نام کے ساتھ جیلانی لگا ہوا تھا. ایک نظر دیکھنا تھا مگر غور سے دیکھنا تھا. علم کی شمع لیے پھر جگمگایا ہے، ذہنی آزمائش دیکھو پھر سے. جلدی کریں. سیدنا جنید. نہیں جناب غلطی ہو گئی ہے. کوئی ہیں جو یہاں حاضرین میں سے بتائیں؟ چلیں حاضرین سے پوچھ لیں. دیکھیں انہوں نے کتنا غور سے دیکھا ہے. کون سا نام تھا جس کے ساتھ جیلانی لگا ہوا تھا؟ یہ چھوٹے بچے بھی ہاتھ اٹھا رہے ہیں، اپنا نام بتا رہے ہیں. اچھا جی سید صاحب، وہ بچوں کو ٹافیز دینی تھی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد علی. جی 9 سال. اچھا وہ نام تو بتائیں جس کے ساتھ جیلانی لگا ہوا تھا. شیخ عبد القادر جیلانی. ہاں شیخ عبد القادر کے ساتھ تو جیلانی لگتا ہے مگر یہاں وہ نام نہیں تھا. چلیں وہ بچوں میں جو بغدادی ٹافیز بھی تقسیم کریں انشاءاللہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد شازیل الطاری علی والا سے. جی احمد جیلانی. سید احمد، حضرت احمد جیلانی. جواب درست دے دیا. انہیں تحفہ پیش کرے جناب ماشاءاللہ. شیخو پورہ والوں سوال ایک بزرگ کے نام کے ساتھ کنیت بھی تھی، وہ کنیت بتائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امام ابو موسیٰ کاظم. نہیں جناب امام موسیٰ کاظم نہیں تھا. ابو الحسن سری سقطی رحمت اللہ تعالی علیہ. اسلام آباد والوں کے پاس موقع ہے مقابلے میں آگے آنے کا، برابر آنے کا. ایک بزرگ کے نام کے ساتھ ان کے وصال کا مہینہ بھی تھا. نام بھی بتائیں، بزرگ کا نام بھی بتائیں. وہ وصال کا مہینہ بھی بتائیں اور بزرگ کا نام بھی بتائیں. آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے، علم کی شمع لیے پھر جگمگایا ہے، ذہنی آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے. مہینہ بھی تھا. اگر مہینہ بتا دیں، نام نہیں بتا سکتے. جلدی کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت امام موسیٰ کاظم. نہیں جناب شیخ محمد یوسف اور مہینہ تھا شعبان المعظم کا. جناب غلطی ہو گئی ہے. کمال یہ ہے کہ تینوں ٹیموں نے جواب درست نہیں دیا ہے مگر اسی کا نام ذہنی آزمائش ہے. اس کا مطلب آخری سیگمنٹ یہ فیصلہ کرے گا کون سی ٹیم آج آگے جاتی ہے، کون سی دو ٹیمیں جدا ہوتی ہیں. اور اس سیگمنٹ کا نام ہے سفر ہے مگر اکیلے. جناب تینوں ٹیمیں کھڑے ہو جائیں اپنی جگہ پر. جی جناب ایک یہ سارے میرے ہاتھ میں لفافے ہیں تو اب آپ ان میں سے کوئی بھی سلیکٹ کریں. اور ثاقب راولہ کوٹ. جی ثاقب بھائی راولہ کوٹ والوں سے سوالات ہوں گے. 5 سوال ہوں گے. صحیح کہیں گے یا غلط کہیں گے. آپ ادھر آ جائیں بیٹا یا یہاں آ جائیں. ٹھیک ہے چلے جناب. ہاں بیٹھنا چاہیں تو بیٹھ جائیں. صفا اور مروہ مدینہ شریف میں ہے. غلط. مولانا مصطفیٰ رضا خان صاحب اعلیٰ حضرت کے بھائی تھے. غلط. حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی کا مزار لاہور میں ہے.
गलत। हुरूफ मुफरदात 26 नहीं हैं। सही। चेहरा धोना वजू के फराइज में शामिल है। सही। कमाल किया जनाब, पांचों के पांच सही जवाब दे दिए हैं। रावला कोट वाले जबरदस्त तरीके से जवाब दिए जनाब। अब बारी है शेखुपुरा के इस्लामी भाई की। जनाब जी, सूरह रहमान को कुरान पाक का दिल कहा जाता है। पानी खड़े होकर नहीं पीना चाहिए। सही। वसाइल बख्शिश इमाम अहमद रजा खान का नातिया दीवान नहीं। सही। नमाज के 6 फराइज हैं। गलत। सूरह कौसर कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरत है। गलत। पांचों के 5 सही जवाब दिए इन्होंने। अच्छा माइक है ना, वो वाला यूज करें, हैंड माइक यूज करें प्लीज। बिलाल शाह भाई जी, ये लीजिए। इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला की शहादत से मुतालिक मौलाना हसन रजा खान साहब की किताब आईना ए कयामत है। सही। औरतों को हाथ पांव में मेहंदी लगाना जायज है। सही। नंगे सर फिरना सुन्नत नहीं है। सही। हजरत सैयदना इमाम हुसैन को जन्नतुल बकी में दफन नहीं किया गया। हजरत इमाम हुसैन को सही। खुशबू लगाना सुन्नत है। सही। जनाब 5 सही कहे और बिल्कुल सही कहे, पांचों के 5 सही जवाब दे दिए हैं। कमाल यह है कि तीनों इस्लामी भाइयों ने पूरे नंबर ले लिए हैं। अब अगले इस्लामी भाई की तरफ चलेंगे जिनका नाम आकाश है। अब रावला कोट के इस्लामी भाई की बारी है। बहुत पहाड़ मक्के में वाक़े है। गलत। गज़वा फतह मक्का रमजान मुबारक में हुई। सही। बहार शरीयत आला हजरत ने नहीं लिखी। सही। इहयाउल उलूम इमाम आजम की तसनीफ नहीं है। गलत। तर्जमा कंजुल ईमान इमाम आजम ने नहीं लिखा। सही। गालिबन 1 या 2 एक गलती कर गए हैं जनाब। अब बारी है अगले इस्लामी भाई की। शाहजेब जी, मैयत के गुस्ल में सिर्फ 2 फराइज हैं। गलत। लफ्ज कुरान के 4 हुरूफ हैं। गलत। पानी पीने के बाद आखिर में अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ना चाहिए। सही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में 19 हुरूफ नहीं हैं। गलत। हज़रत अबू बकर सिद्दीक खलीफा अव्वल है। सही। जनाब देखना यह है कितने सही और एक गलती इन्होंने भी की है। पहले सबने सही जवाब दिए, अब सब एक एक गलती कर रहे हैं। अब बारी है हमारे इस्लामाबाद के इस्लामी भाई की। लिफाफा पसंद करेंगे जनाब। हुरूफे कलकला का मजमुआ कुतबे जद्दिन है। सही। नमाज की 6 शराइत हैं। सही। सूरह यासीन को कुरान पाक की दुल्हन कहा जाता है। गलत। सलाम में पहल करने वाला तकब्बुर से बरी है। सही। नून साकिन और तनवीन के 4 कायदे नहीं हैं। गलत। जनाब देखना यह है पांचों के 5 सही जवाब दे दिए हैं। इस्लामाबाद वालों को नंबर की जरूरत थी। अब नाज़रीन मुकाबला बड़े जबरदस्त फेस में दाखिल हो गया है। 25 नंबर शेखुपुरा, 24 इस्लामाबाद, 24 रावला कोट। इन तीनों इस्लामी भाइयों के हाथ में अपनी टीम की कश्ती है। या तो किनारे लगा दें या फिर डबो दें। अब देखना यह है क्या होता है। अब बारी रावला कोट के इस्लामी भाई की है। जी जनाब दीजिए। रावला कोट के हसीब की बारी है। हदाय के बख्शिश अमीर अहले सुन्नत की किताब है। गलत। सिलसिला मदनी मुज़ाकरा बरोज हफ्ते बराए रास्त नसर किया जाता है। सही। हजरे अस्वद जब जन्नत से आया सफेद रंग का था। सही। नमाज फजर की 6 रकतें हैं। गलत। सलाम के बेहतरीन अल्फाज अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू हैं। सही। पांचों के 5 सही जवाब दे दिए हैं। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, हसीब ने अपना काम तो कर दिया है। और अब बारी दीगर इस्लामी भाइयों की है। सूरह फातिहा कुरान पाक के 30वें पारे में नहीं है। सही। हुरूफ यरमलून 5 हैं। जल्दी करें। नियत करना तयम्मुम का फर्ज है। सही। कुरान पाक में लफ्ज मोहम्मद 4 बार आया है। सही। आबे जमजम खड़े होकर पीना चाहिए। सही। अच्छा जनाब देखना यह है कितने सही जवाब दिए हैं। इन्होंने भी 5 के 5 सही जवाब दे दिए हैं। अनबिलीवेबल। अब आखिरी इस्लामी भाई हैं और उनका ताल्लुक इस्लामाबाद से है। आइए बेटा अब आपकी बारी है। इनको माइक दीजिएगा। माइक दे दे वो वाला। मदीना माइक दीजिए। चलें, आप बैठ के जवाब देना चाहेंगे तो आप बैठ के दे दे अगर आप इजी फील कर रहे हैं। सलाम करना हजरत आदम अलैहिस्सलाम की भी सुन्नत है। सही। मुसलमानों का किबला अव्वल खाना काबा नहीं है। सही। बैतुल मुकद्दस मुसलमानों का किबला अव्वल है। सही। हसनैन करीमैन मैदान ओहद में शहीद नहीं हुए। सही। मौजूदा माह जमादुल उखरा का महीना है। सही। नहीं जनाब सही नहीं था, ये गलत था। अब देखना एक गलती की है। इसका मतलब ये हुआ 29 नंबर रावला कोट, 28 नंबर इस्लामाबाद, शेखुपुरा के 30 नंबर। आज का मुकाबला शेखुपुरा वाले जीत गए हैं। उस्कुरुल्लाह।
यकीनन दोनों टीमें गमज़दा हैं, यहाँ तक पहुँचना भी बड़ी बात है और हम सब दुआ गो है कि अल्लाह पाक आपको जल्दी मदीना मुनव्वरा की हाज़िरी अता फरमाए। इस्लामी भाई काफ़ी अश्कबार हैं, दिल गमज़दा है, अल्लाह पाक इन्हें मदीना पाक की बार बार हाज़िरी अता फरमाए। किस्मत मेरी चमका चमका किस्मत मेरी चमका चमका हमको भी दरे पाक पे बुलवा किस्मत मेरी चमका चमका किस्मत मेरी चमका चमका हमको भीतरे पाक पे बुलवा कहाँ का मनसब कहाँ की दौलत कसम खुदा की है ये हकीकत जिन्हें बुलाया है मुस्तफा ने वही मदीने को जा रहे हैं। बात याद रखें, ये बच्चे याद रखें, ज़हनी आजमाइश में पीछे रह गए तो जिंदगी खत्म नहीं हो गई। ये तो मदीने जाने का एक बहाना था, मेरे आका जिसे चाहे बुलाते हैं। आपकी ये तड़प जो है ना, यही आप इनाम लेके जा रहे हैं ज़हनी आजमाइश से। ये आंसू हैं, ये तड़प है, ये सोज है, इंशाल्लाह ये आपको मदीने पहुंचा देगा। इस तड़प को जारी रखिएगा और यही दावत इस्लामी का मदनी चैनल का खासा है। सारे इस्लामी बड़े कमाल के थे, मगर माशाल्लाह शेखुपुरा के अबू बकर भाई को इंशाल्लाह हम तोहफा पेश करेंगे बेस्ट परफॉर्मेंस का माशाल्लाह। आइए नाज़रीन, आपको बताते हैं अगला प्रोग्राम, अगला मुकाबला किस टीम का किसके साथ है। अक्ल शऊर की आगाही इल्म के जरिए ही मुमकिन है, और अगर मौका हो मुकाबले से सीखने का तो फिर मौका गवाना दुरुस्त नहीं। ऐसे ही है एक क्विज प्रोग्राम जिसमें मिलते हैं कई सवालात के जवाबात। जी हाँ, ज़हनी आजमाइश सीजन 15, जिसमें होंगी फैसलाबाद और मानसहरा की टीम आमने सामने। 3 दिसंबर 2023 बरोज इतवार रात 8:30 बजे बराह रास्त मदनी चैनल पर। एक सवाल रह गया आपसे जो आपने अगले प्रोग्राम से पहले जवाब देना है। प्यारे आका अलैहिस्सलाम की रिजाई वालदा का नाम बताएं। नबी पाक अलैहिस्सलाम की रिजाई वालदा का नाम आपने मैसेज के जरिए हमें भेजना है जवाब इसका, तो इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में इसको शामिल कर लिया जाएगा। आइए सलाम में शामिल हो जाए। मदीने के ताजदार तुझे अहले ईमान सलाम कहते हैं, तेरे औशाक तेरे दीवाने जाने जाना सलाम कहते हैं। आरज़ूए हरम है सीने में, अब तो बुलवाइए मदीने में। आरज़ूए हरम है सीने में, अब तो मदीने में। तुझसे तुझे ही को मांगते हैं जो, तुझसे तुझे ही को मांगते हैं जो। मुसलमान सलाम कहते हैं, मदीने के ताजदार तुझे अहले ईमान
सलाम कहते हैं तेरे औशाक दीवाने जाने जा सलाम कहते हैं। आप तार क्यों परेशान है आशिकों पर तो मेहरबान है उन पे रहमत वो खास करते हैं उन पे रहमत वो खास करते हैं जो मुसलमान सलाम कहते हैं मदीने के ताजदार तुझे अहले ईमान सलाम कहते हैं तेरे औशाक तेरे दीवाने जाने जाना सलाम कहते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। इल्म की शम्मा लिए फिर जगमगाया है ज़हनी आज़माइश देखो फिर से आया है। इल्म की शम्मा लिए फिर जगमगाया है ज़हनी आज़माइश देखो फिर से आया है।